अस्सलाम वालेकुम। आज आपकी मुलाकात डॉक्टर तलत अफजा से बिजनेस फाइनेंस के 4th लेक्चर में हो रही है। आज का हमारा ये लेक्चर पिछले लेक्चर ही की कंटिन्यूशन है, इसलिए मैं ये चाहूँगी कि मैं आज का लेक्चर शुरू करने से पहले थोड़ा सा रिव्यू कर लूँ अपने पिछले लेक्चर को। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में हमने बात की 3 मुख्तलिफ फॉर्म्स ऑफ द बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें हमने ये कहा कि सिंगल ओनर बिजनेस एंटिटी जो है दैट इज नोन एज द सोल प्रोप्राइटरशिप। उसके सर्टेन एडवांटेजेस हैं, उसके सर्टेन डिसएडवांटेजेस हैं। वन ऑफ द मेजर एडवांटेजेस कि इट इज़ वेरी इजी टू फॉर्म अ सोल प्रोप्राइटरशिप, जिसमें हमारे पास एक सिंगल ओनर है। इट इज़ लीस्ट रेगुलेटेड बाय द गवर्नमेंट। लेकिन उसके साथ साथ उसके डिसएडवांटेजेस भी हैं, और वो डिसएडवांटेज ये है कि उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है कि वो मार्केट से लोन ले सकें फॉर द बिजनेस पर्पसेस। और हमारा जो ओनर है उसकी डेथ के साथ ही ये फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जो है वो डिसॉल्व हो जाती है, क्योंकि ट्रांसफर ऑफ द ओनरशिप इज डिफिकल्ट। फिर हमने बात की पार्टनरशिप की, जिसमें हमने कहा कि 2 और मोर इंडिविजुअल्स, अ ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स जो है दे स्टार्ट अ बिजनेस एक्टिविटी। उसमें हमने कहा देयर आर 2 टाइप्स, एक हमारे पास जनरल पार्टनरशिप है और दूसरी लिमिटेड पार्टनरशिप है। जनरल पार्टनरशिप में हमारे पास सारे पार्टनर्स जो हैं दे आर जनरल पार्टनर्स इन द सेंस कि उनकी अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है, कि उनके पर्सनल एसेट यूज हो सकते हैं बिजनेस के लोन को रीपे करने के लिए। इसकी भी लाइफ लिमिटेड होती है कि जब पार्टनर एक की डेथ हो जाती है तो दूसरे पार्टनर्स जो हैं उसको कैरी ऑन नहीं कर सकते। जब हम बात करते हैं लिमिटेड पार्टनरशिप की, तो उसमें कुछ जनरल पार्टनर्स होते हैं, 1 or 2 कैन बी दी लिमिटेड पार्टनर्स। लिमिटेड पार्टनर्स की लायबिलिटी जो होती है, ये स्टेक्स जो होते हैं बिजनेस में, दे आर ओनली लिमिटेड टू कि उन्होंने कितनी कंट्रीब्यूशन की है इन दैट बिजनेस। इसके बाद अगर बिजनेस को लॉसेस होते हैं तो उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी यूज नहीं होती टू पे द डेट ऑफ द बिजनेस। Mostly advantages and the disadvantages of the partnership are similar to the sole proprietorship. उसके बाद हमने बात की कारपोरेशन की। कारपोरेशन हमने कहा एज एन एस्टैब्लिश्ड लार्ज साइज कारपोरेशन, जिसके अपना एक चार्टर होता है और सर्टेन बायलॉज होते हैं। जब हम कारपोरेशन फॉर्म करते हैं तो वी हैव टू फॉलो अ लॉन्ग लीगल प्रोसीजर, लेकिन वंस इट इज एस्टैब्लिश्ड तो ये कारपोरेशन जो है दैट इज अ लीगल पर्सन। कारपोरेशन जो है वो ओन कर सकती है एसेट, अपने नाम पे रजिस्टर हो सकते हैं एसेट्स, परचेज कर सकती हैं वो इक्विपमेंट, बिल्डिंग और एनी अदर एसेट इन द नेम ऑफ द कारपोरेशन विच इज अ बिजनेस एंटिटी एंड अ लीगल पर्सन। और उसके साथ साथ ये कारपोरेशन जो है हमारी कैन इजीली रेज कैपिटल फ्रॉम द मार्केट, और वो रिलेटिवली ईजियर है एज कंपेयर टू दी सोल प्रोप्राइटरशिप एंड दी पार्टनरशिप। अब कारपोरेशन जो है हमारी, उसका जब हम कंट्रोल या ओनरशिप की बात करते हैं तो देयर इज अ सेपरेशन ऑफ ओनर्स एंड दी मैनेजर। हमारे ओनर्स जो होते हैं दे आर दी शेयर होल्डर्स, और ये शेयर होल्डर्स जो हैं वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को सेलेक्ट करते हैं, और वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो है वो हायर करती है मैनेजर्स को। तो जब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मैनेजर्स को हायर करते हैं अंडर सर्टेन एग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट, उन मैनेजर्स ने एक्चुअली इस शो को रन करना होता है। अब उनके ऑब्जेक्टिव जो है दे आर डिफरेंट फ्रॉम द शेयर होल्डर्स ऑब्जेक्टिव। शेयर होल्डर्स का ऑब्जेक्टिव है टू मैक्सिमाइज द शेयर होल्डर्स वेल्थ, जबकि हमारे मैनेजर्स का ऑब्जेक्टिव कैन बी कि उनकी कंपनसेशन इन द फॉर्म ऑफ द पे एंड अदर बेनिफिट्स ज़्यादा से ज़्यादा हो, उनकी प्रमोशनल जो स्ट्रीम है, हायरार्की है, वो फास्ट हो, उनकी ग्रोथ तेज़ी से हो, और उसके साथ साथ उनको डिसीजन मेकिंग में इंडिपेंडेंस हो। जब हम देखते हैं इन दोनों ऑब्जेक्टिव्स को तो देयर अराइजेज अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन द टू, जिसको हम कहते हैं एजेंसी प्रॉब्लम। हम इसको एजेंसी प्रॉब्लम क्यों कहते हैं कि हमारे जो मैनेजर्स हैं दे आर द एजेंट ऑफ द शेयर होल्डर्स, और शेयर होल्डर्स आर द प्रिंसिपल्स। अब जब इनके ऑब्जेक्टिव फर्क है देयर इज अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट,
और वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट इज नोन एज द एजेंसी प्रॉब्लम। एजेंसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमने कहा वन गुड वे इज कि हम मैनेजर्स के कॉम्पनसेशन पैकेजेस जो हैं वो इस तरह से बनाए कि जब उनको कोई बोनस देना है ऑन परफॉर्मेंस बेसिस तो इट शुड बी इन द फॉर्म ऑफ द शेयर्स। इसलिए जब उनको शेयर्स इन द फॉर्म ऑफ द बोनस मिलना है तो उनका फोकस भी होगा टू मैक्सिमाइज द शेयर होल्डर्स वेल्थ। दूसरा एक तरीका वो भी है कि उनको रियलाइज कराया जाए कि अगर उनकी परफॉर्मेंस नहीं है इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द बिजनेस, जिससे शेयर की वैल्यू नहीं बढ़ती मार्केट प्लेस में, तो क्या होगा, अल्टीमेटली बिजनेस फ्लॉप हो जाएगा या दूसरी कोई कंपनी जो है इस बिजनेस को टेक ओवर कर लेगी, जिसको हम कहते हैं हॉस्टाइल टेक ओवर। अगर वो ये रियलाइज कर लें तो देन डेफिनेटली उनकी भी अल्टीमेट जो ख्वाहिश होगी वो यही होगी कि शेयर की वैल्यू जो है मार्केट में स्टेबल रहे या बढ़ती रहे। तो ये तो था हमारा पिछला लेक्चर। अब इन कंटिन्यूएशन ऑफ दिस लेक्चर, आज के लेक्चर में हम फोकस करेंगे इस फाइनल फॉर्म ऑफ द बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जिसको हम कह रहे हैं कॉर्पोरेशन। अब इस कॉर्पोरेशन के पर्सपेक्टिव में हम ये देखना चाहेंगे कि ये कॉर्पोरेशन जब मार्केट में जाके फंड रेज कर सकती है, यानी कि लोन ले सकती है, तो उसके पास क्या अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल हैं। तो इस सिलसिले में हम बात करेंगे कॉर्पोरेशन एंड द फाइनेंशियल मार्केट्स। हम बात करेंगे कि क्या क्या मुख्तलिफ इकसाम की मार्केट्स मौजूद हैं जहाँ पे हमारी फर्म जो है वो पार्टिसिपेट कर सकती है। उसके बाद हम इसी कॉर्पोरेशन की बैलेंस शीट और इनकम स्टेटमेंट के बारे में बात करेंगे। बैलेंस शीट जो है बेसिकली दैट इज द रिफ्लेक्शन ऑफ द फाइनेंशियल हेल्थ ऑफ दिस कॉर्पोरेशन ऑन अ पर्टिकुलर टाइम, कि एक वक्त में अगर हम ये कहें कि बिजनेस इस वक्त कैसी है, उसकी फाइनेंशियल हेल्थ कैसी है, तो उसका जो स्नैपशॉट है वो हमारे पास बैलेंस शीट की शक्ल में आ जाता है। तो हम बैलेंस शीट की बात करेंगे और उस सिलसिले में हम चाहेंगे कि हम केयरफुल हों कि हमारे बैलेंस शीट के कंपोनेंट्स क्या हैं और उनके बिहाइंड लॉजिक क्या है इन द कंस्ट्रक्शन ऑफ द बैलेंस शीट। इसी सिलसिले में हम बात करना चाहेंगे लिक्विडिटी की, हम बात करना चाहेंगे मार्केट वैल्यू एंड द बुक वैल्यू की, और इसके साथ साथ हम डिस्कस करेंगे कि हमारे पास जब बैलेंस शीट का कॉन्सेप्ट है तो उसमें हमारे पास डेट और इक्विटी का कंपोनेंट क्या है, जो कि आपको याद होगा कि पहले या दूसरे ही लेक्चर में हमने बात की थी कि जो हमारा फाइनेंशियल मैनेजर है, वन ऑफ द मेजर डिसीजन एरिया इज कि उसका कैपिटल स्ट्रक्चर क्या हो, फर्म का इक्विटी कितनी हो और डेट कितनी हो। तो हम इसको भी देखेंगे जब हम बैलेंस शीट की बात करेंगे। और उसके बाद अगर हमने देखना हो कि हमारे बिजनेस की परफॉर्मेंस ओवर अ सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम जो है वो कैसी रही है, यानी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस ड्यूरिंग अ पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम, तो वो समराइज नॉर्मली की जाती है विद द हेल्प ऑफ एन इनकम स्टेटमेंट। तो इनकम स्टेटमेंट में हम देखेंगे फर्म्स की रेवेन्यू, एक्सपेंडिचर्स और रेवेन्यूज की मुख्तलिफ कैटेगरीज, और उसमें साथ साथ हमारे जनरली एक्सेप्टेबल अकाउंटिंग प्रिंसिपल GAAP को डिस्कस करेंगे कि मुख्तलिफ अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स क्या हैं, और इसी सिलसिले में हम अकाउंटिंग प्रॉफिट्स और कैश में भी सेग्रीगेशन करेंगे और कैश फ्लोज हमारे जो हैं वो अकाउंटिंग प्रॉफिट से क्यों फ़र्क होते हैं, और फाइनली हम बात करेंगे टाइम एंड कॉस्ट के बारे में। तो हम आज का अपना लेक्चर शुरू करते हैं, और यहाँ पे हम अपने इसी कॉर्पोरेशन को एज ए फर्म ले रहे हैं, और इस फर्म को हम देख रहे हैं कि जब ये फर्म एसेट्स परचेज भी कर सकती है एज ए लीगल पर्सन, और ये फर्म फाइनेंशियल मार्केट्स में जाके फंड भी रेज कर सकती है, तो किस किस्म की फाइनेंशियल मार्केट्स में फर्म पार्टिसिपेट करती है। तो हमारे पास दो तरह की मार्केट्स हैं जिसमें हमारी ये फर्म जो है वो पार्टिसिपेट कर सकती है। उसमें एक है हमारे पास प्राइमरी मार्केट और दूसरी है हमारे पास सेकेंडरी मार्केट। प्राइमरी मार्केट में फर्म जो है डायरेक्टली अपने शेयर्स जो कि ओनरशिप की रिप्रेजेंटेशन है, और साथ साथ अपने बॉन्ड जो कि लोन का इंस्ट्रूमेंट है, कि अगर फर्म ने लॉन्ग टर्म लोन लेना हो तो वो बॉन्ड इशू करती है। तो ये दोनों जो है फाइनेंशियल सिक्योरिटीज हैं।
تو جب ہم فرم کے سلسلے میں فائنینشیل مارکیٹس کی بات کرتے ہیں تو پرائمری مارکیٹ میں ہماری فرم اپنی فائنینشیل سیکیورٹیز بانڈس اینڈ شیئرز فرسٹ ٹائم بیچتی ہے کہ فرم جو ہے وہ ڈائریکٹلی پارٹیسپیٹ کرتی ہے ان دی پرائمری مارکیٹ. دوسری طرف ہماری آ جاتی ہے سیکنڈری مارکیٹ. سیکنڈری مارکیٹ از اے کائنڈ آف یوزڈ آئٹم مارکیٹ. اب اس میں جو فرم نے آلریڈی سیکیورٹیز ایشو کی ہوئی ہیں وہ ایک انویسٹر دوسرے انویسٹر کو بیچتا ہے. فارملی اگر ہم نے ان کو ڈیفائن کرنا ہو تو وی ہیو دس ڈیفینیشن آن دس سلائڈ ہیئر کہ ہماری پرائمری مارکیٹ از اے مارکیٹ ویئر a corporation issues its financial securities for the very first time. تو جب ہماری فرم ایشو کرتی ہے فائنینشیل سیکیورٹیز ٹو دی انویسٹرز فار دی فرسٹ ٹائم تو کیش فلوز جو ہیں وہ انویسٹر سے ڈائریکٹلی فرم کے پاس آتے ہیں. ویئراز جب ہم سیکنڈری مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو وہ آلریڈی جو ایشوڈ سیکیورٹیز ہیں فرم کی وہ ایک انویسٹر دوسرے انویسٹر کو بیچ رہا ہوتا ہے. So our secondary markets, they involve the sale of the used securities from one investor to another investor. اب یعنی کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ سیکنڈری مارکیٹ تو پریکٹیکلی اسپیکنگ اس سیکنڈری مارکیٹ کی کیا فارمس ہیں. اسٹاک ایکسچینج از اے گڈ ایگزامپل آف سیکنڈری مارکیٹ کہ جہاں پہ اگر میرے پاس فرم اے کے شیئرس ہیں اور میں اس کو بیچنا چاہتی ہوں تو میں ڈائریکٹلی فرم اے کے پاس نہیں جاؤں گی واپس کرنے کے لیے. رادر I will go to the stock market اور میں فرم اے کے شیئرز آفر کروں گی فار سیل تھرو مائی بروکر. ایک اور انویسٹر جو ہے وہ فرم اے کے شیئر خرید لے گا. تو یہ جو ٹرانزیکشن ہے جو کہ آلریڈی ایشوڈ سیکیورٹیز کی ہے اٹ ول ٹیک پلیس ان دی سیکنڈری مارکیٹ. تو سیکنڈری مارکیٹ میں جو کیش فلوز ہیں وہ ایک انویسٹر سے دوسرے انویسٹر کی طرف جاتے ہیں. فرم کے پاس ڈائریکٹلی کیش فلوز نہیں آتے. آلریڈی جو فرم نے ایشو کی ہوئی ہیں سیکیورٹیز وہ ہینڈز چینج کرتی ہیں. اونرشپ جو ہے وہ انڈیویجول اے سے ٹرانسفر ہو کے انڈیویجول بی کی طرف چلی جاتی ہے. تو اگر ہم اسی کو ڈیٹیل میں دیکھنا چاہیں تو لیٹس ریفر ٹو دس پرٹیکولر سلائڈ ہیئر کہ ہمارے پاس جو فرم ہے ہاؤ ڈز اٹ پارٹیسپیٹ ان دی فائنینشیل مارکیٹ. ایک طرف اس پرٹیکولر سلائڈ پہ ہمارے پاس فرم ہے ایز ون اینٹی اور دوسری طرف فائنینشیل مارکیٹس ہیں. فائنینشیل مارکیٹس میں جو مختلف قسم کی سیکیورٹیز ہیں پاسبل سیکیورٹیز وہ کیا کیا ہو سکتی ہیں. سیکیورٹیز ہو سکتی ہیں شارٹ ٹرم لون لانگ ٹرم لون اینڈ دی ایکوٹی شیئرس. اب جب فرم سیکیورٹیز ایشو کرتی ہے ان دی پرائمری مارکیٹ سب سے پہلے یہی ہوتا ہے کہ فرم جو ہے اگر آپ نے ایک نئی فرم شروع کرنی ہے وٹ آر دی سورسز آف فنڈس. ایک ہے ہمارے پاس ایکوٹی کا سورس اور دوسرا ہے لون کا. اور لون کی آگے فردر کلاسیفیکیشن ہے شارٹ ٹرم لون اینڈ دی لانگ ٹرم لون شارٹ ٹرم ڈیٹ اینڈ دی لانگ ٹرم ڈیٹ. تو سب سے پہلے جو ہے فرم ان سیکیورٹیز کو ایشو کرے گی ایز از ریفلیکٹڈ ویئر وی ہیو فائنینشیل مارکیٹس ایروز گوئنگ ٹو دی فرم ایشوز دی سیکیورٹیز وچ از ٹرانزیکشن اے. اب جب فرم کے پاس سیکیورٹیز ایشو کرنے کے بعد کیا آئے پرائمری مارکیٹ میں یہ ٹرانزیکشن ہو رہی ہے تو کیا آیا فرم کے پاس کیش فلوز. ان کیش فلوز کو یوز کرے گی فرم ٹو پرچیز دی کرنٹ ایسٹس اینڈ دی فکسڈ ایسٹ ٹو اسٹارٹ اے بزنس. وہ کرنٹ ایسٹس اینڈ فکسڈ ایسٹ جو ہے فرم یوز کرے گی ان آپریشن اور اس سے کیا ہے پروڈکٹ یا سروس فائنلی تیار ہو کے ریڈی فار سیل ہوگی. اور جب فرم جو ہے اس کو سیل آؤٹ کرتی ہے تو ایز اے ریزلٹ کیا ہوگا بی میں ہم نے کہا کہ فرم انویسٹ دیز کیش فلوز ان ایسٹس اور وہاں سے سیل آف دی پروڈکٹ اور سروس سی میں کیش فلو جنریٹ کرے گی فار فرم. اب یہ جو کیش فلو ہے یہ ہم جو ہے ڈیوائڈ کیسے کریں گے. سب سے پہلے تو ہم یہ کریں گے کہ جو ہم نے سیکیورٹیز ایشو کی تھی ان کے اوپر جو کاسٹ ہے ان کی آپ کے جو ایکوٹی یا شیئر ہولڈرز ہیں ان کو پیمنٹ ہوگی ان دا فارم آف دی ڈیویڈنڈ. جو آپ کے کریڈیٹرز ہیں ان کو پیمنٹ ہوگی ان دا فارم آف دی انٹرسٹ. تو آپ کے پاس ڈیویڈنڈ اینڈ دی ڈیٹ پیمنٹ ول گو بیک ٹو دی فائنینشیل مارکیٹس. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کے پاس جو ارننگس ہیں
اس کے اوپر ٹیکس کرے گی گورنمنٹ. تو جو ٹیکسز گورنمنٹ کو پے ہو رہی ہیں, سو وی ہیو دس ٹرانزیکشن ڈی, ٹیکس از گوئنگ ٹو دی گورنمنٹ. اور ٹیکس پے کرنے کے بعد وی ول ہیو دی پیمنٹ ٹو دی کریڈیٹرز ایز ویل ایز دی اونرز, ڈیویڈنڈ اینڈ دی ڈیٹ پیمنٹ. لیکن ساری کی ساری ارننگ جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ نہیں کر دیتے ہم ٹو دی شیئر ہولڈرز, رادر اس کا کچھ پورشن جو ہے بزنس ریٹین کرتی ہے فار فیوچر گروتھ. تو اس لیے فائنل ٹرانزیکشن ایف جو ہے وہ ریٹین ارننگ جو ہے کیش فلو کی شکل میں دوبارہ فلو کر رہی ہے بیک ٹو دی فرم, کہ وہ ری انویسٹمنٹ کے لیے ہماری فرم کے پاس ایک اور سورس ہو گیا. تو ہماری جو ایک رننگ بزنس ہے اس کے لیے کیا سورسز آف فنڈس ہیں؟ ایک تو ہے ایشو کرے سیکیورٹیز, ڈیٹ انسٹرومنٹ وچ از بانڈ نارملی, یا شیئر ایشو کر دے, اس سے فنڈس ملتے ہیں, یا ایک رننگ بزنس کے لیے ایک تھرڈ سورس آف فنڈ بھی اویلیبل ہے جو کہ ہے ریٹین ارننگ کا, کہ پروفٹ میں سے کچھ حصہ جو ہے وہ فرم ریٹین کر لے فار فیوچر گروتھ. اوور آل اگر ہم اس کو سمرائز کرنا چاہیں, فار اے گروئنگ فرم, فار این ایگزسٹنگ فرم, ہمارے پاس جو کیش فلو فرم جنریٹ کرے گی اٹ شوڈ ایکسیڈ دی کیش فلوز فرام دی فائنینشیل مارکیٹ, کہ جو ہم نے فائنینشیل مارکیٹ سے کیش فلوز لیے تھے بائی سیلنگ دی سیکیورٹیز ان دا پرائمری مارکیٹ, وہ کیش فلوز جو ہیں وہ تھوڑے ہونے چاہیے, اور بزنس ایکٹیویٹی کمپلیٹ کرنے کے بعد جو فرم جنریٹ کرے وہ کیش فلوز جو ہیں وہ زیادہ ہوں گے. تو دس بزنس ول کیپ آن موونگ فارورڈ. اب اسی سلسلے میں جب آپ پرائمری اینڈ سیکنڈری مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو ہم اس کو فردر ایلیبوریٹ کر سکتے ہیں ود دی ہیلپ آف دس پرٹیکولر سلائڈ. اب ہمارے پاس دو مین پارٹیسپینٹس ہیں, ایک ہے فرم اور دوسرے ہیں انویسٹرز. فرم جو ہے وہ فنڈ ریز کر رہی ہے اور انویسٹرز جو ہیں وہ فنڈ پرووائڈ کر رہے ہیں. پرائمری مارکیٹ میں کیا ہوگا کہ ڈائریکٹلی فرم جو ہے اسٹاکس اینڈ بانڈ سیل کرے گی ٹو دی انویسٹر, اور انویسٹر جو ہے ڈائریکٹلی منی پے کریں گے فار دی پرچیز آف اسٹاک اینڈ بانڈس ٹو دی فرم. تو یہ ٹرانزیکشن جو ہے, جو پہلی پورشن آف دس سلائڈ از ریفلیکٹنگ دی پرائمری مارکیٹ, جبکہ جو ہماری سیکنڈری مارکیٹ ہے اس میں فرم کا رول نہیں ہے, اٹ از اونلی لمیٹڈ ٹو دی باکس آف دی انویسٹرز. اب یہاں پہ ہمارے پاس انویسٹرز میں فار ایگزامپل ہم نے دو انویسٹر لیے ہیں, علی اینڈ ماریا. اب پرائمری مارکیٹ میں جو سیکیورٹیز ایشو ہوئی, فار ایگزامپل سپوز ہم بات کر رہے ہیں کہ علی کے پاس وہ سیکیورٹیز تھیں, علی وانٹس ٹو سیل اٹ آف, تو وہ واپس نہیں کرے گا ٹو دی کمپنی, رادر تھرو دس سیکنڈری مارکیٹ علی جو ہے وہ ماریا کو سیکیورٹیز سیل کر رہا ہے, ماریا از ولنگ ٹو پرچیز دی سیکیورٹیز, اینڈ دیئر فور آفٹر پرچیزنگ دی سیکیورٹیز ماریا ول پے منی ٹو دی علی. تو یہ ٹرانزیکشن وچ از ٹیکنگ پلیس بٹوین ٹو انویسٹرز, علی ایز اے ون انویسٹر, ماریا ایز این ادر انویسٹر, سیکنڈ انویسٹر, از ٹیکنگ پلیس ان دی سیکنڈری مارکیٹ. فرم جو ہے وہ ڈائریکٹلی انوالو نہیں ہو رہی. تو جب ہمارے پاس فلو آف فنڈز اینڈ سیکیورٹیز آر لمیٹڈ ٹو دی انویسٹرز اونلی, سو وی سے کہ دیٹ از این ایگزامپل آف دی سیکنڈری مارکیٹ. جب ہم سیکنڈری مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو دیر آر فردر کلاسیفیکیشن آف آر سیکنڈری مارکیٹ. سیکنڈری مارکیٹ جیسے پہلے کہا از جسٹ لائک دی مارکیٹ فار دی یوز سیکیورٹیز. یوز سیکیورٹیز ان دا سینس کہ فرم ہیز فرسٹلی ایشوڈ دی سیکیورٹیز, ڈائریکٹلی ایک انویسٹر کو فرم نے دے دی, اب وہ انویسٹر اس کو مزید آگے بیچنا چاہتا ہے. تو اس صورتحال میں ہمارے پاس کیا پاسبلٹیز ہیں؟ وی ہیو ٹو پاسبلٹیز, ڈیلرز مارکیٹ اینڈ دی آکشن مارکیٹ. اینڈ وٹ بیسیکلی از اے ڈیلر مارکیٹ؟ ڈیلر مارکیٹ میں جسٹ لائک اے یوزڈ کار ڈیلر کیا ہوتا ہے کہ اف یو وانٹ ٹو سیل آف اے کار تو وہ ڈیلر آپ سے کار پرچیز کر لے گا اور اس کے بعد ایٹ اے سرٹن پروفٹ اس کو سیل آف کر دے گا ٹو another پارٹی. سو سملرلی جب ہم سیکیورٹیز کی بات کرتے ہیں تو ڈیلرز مارکیٹ میں کیا ہے کہ ڈیلرز جو ہے, بروکر جو ہے, وہ سیکیورٹیز کو پرچیز کر لیتے ہیں اور پھر اس کو سیل کرتے ہیں ٹو another پارٹی. اور نارملی یہ ٹرانزیکشن جو ہیں دے ٹیک پلیس ان اوور دی کاؤنٹر مارکیٹ,
اوور دی کاؤنٹر مارکیٹ جو ہے از اے گڈ ایگزامپل آف ڈیلرس مارکیٹ، جس میں بروکرز جو ہیں وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، وہ سیکیورٹیز خرید لیتے ہیں اینڈ دین خریدنے کے بعد کسی اور کو بیچ دیتے ہیں. ویئر ایز آکشن مارکیٹ کیا ہے کہ آکشن مارکیٹ میں ہمارے پاس جو سیکیورٹیز ہیں اس کی بڈ ہوتی ہے، دے آر آفرڈ فار سیل اور ایٹ اے سرٹن پرائس لیول. کوئی بھی اس کو جب پرچیز کرنا چاہتا ہے تو وہ اس کو پرچیز کر لے گا. آکشن مارکیٹ کی گڈ ایگزامپل ہے اسٹاک ایکسچینج، جہاں پہ آپ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں تھرو دی بروکر. بروکر کا رول کیا ہے؟ بروکر سیکیورٹیز خود پرچیز نہیں کرتا، رادر فیسیلیٹیٹ کرتا ہے ٹرانزیکشن بٹوین دی بائر اینڈ دی سیلر. ایک بروکر سیلر کو ریپرزینٹ کرے گا، ایک بائر کو ریپرزینٹ کرے گا. اونرشپ جو ہے دیٹ ڈز ناٹ گو ٹو دی بروکر، رادر ان کا رول ہے کہ ٹرانزیکشن جو ہے بٹوین دی ٹو انویسٹرز کمپلیٹ ہو جائے. دے فیسیلیٹیٹ. اسٹاک ایکسچینج میں کیا ہے؟ بروکرز یہی رول پرفارم کر رہے ہیں کہ جو انویسٹر ہے اگر وہ سیکیورٹیز بائی کرتا ہے تو وہ تھرو بروکر جاتا ہے اسٹاک مارکیٹ کے اندر اور وٹ ایور از اویلیبل اس میں سے پرچیز آرڈر پلیس کر دیا جاتا ہے. دوسری طرف اگر آپ سیل کرنا چاہتے ہیں اگین یو گو تھرو دی بروکر اینڈ بروکر فیسیلیٹیٹ دیٹ سیل آف دی سیکیورٹی. تو یہ ہے ہماری دو مارکیٹس ان دی سیکنڈری مارکیٹ. ون از دی ڈیلرس مارکیٹ اینڈ ادر از دی آکشن مارکیٹ. ڈیلرس مارکیٹ میں ہمارے پاس ہے اوور دی کاؤنٹر مارکیٹ اور آکشن مارکیٹ میں ہمارے پاس گڈ ایگزامپل از دیٹ آف دی اسٹاک ایکسچینج. اب ہم بات کرتے ہیں کہ جب ایک فرم کو ہم نے اینالائز کرنا ہے تو ہمارا فائنینشیل انالیسس جو ہے وہ کہاں سے شروع ہوتا ہے یا کس چیز پہ بیس کرتے ہیں ہم اس کو. نارملی ہم جب ایک فرم کی فائنینشیل ہیلتھ کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ ایک پرٹیکولر پوائنٹ ان ٹائم پہ اس وقت اس کی فائنینشیل اسٹینڈنگ کیا ہے تو ہم بیلنس شیٹ سے مدد لیتے ہیں. بیسیکلی ہماری بیلنس شیٹ کیا ہے کہ بیلنس شیٹ جو ہے از این اکاؤنٹنٹ اسنیپ شاٹ آف دی فرمز اکاؤنٹنگ ویلیو ایز آف اے پرٹیکولر ڈیٹ. کہ فرم کی فائنینشیل ہیلتھ کیا ہے اس کی سمری جو ہے ود ریفرنس ٹو اے پرٹیکولر پوائنٹ ان ٹائم، یعنی ہم کہتے ہیں ایئر اینڈ December 31 پہ فرم کی فائنینشیل اسٹینڈنگ کیا ہے دیٹ از ریفلیکٹڈ ود دی ہیلپ آف دی بیلنس شیٹ. اب بیلنس شیٹ ریفلیکٹ کیا کرتی ہے؟ بیلنس شیٹ آپ کو بتاتی ہے کہ ایک فرم جو ہے وہ کیا اون کرتی ہے اور کیا او کرتی ہے. فرم کیا اون کرتی ہے؟ there are two categories, one current assets, other fixed assets. current assets are those assets جو کہ ایک سال کے اندر ختم ہو جاتے ہیں، ان کی لائف از سمپل. لیکن جو فکسڈ ایسٹس ہوتے ہیں ان کی لائف از لانگر. اس میں ہمارے پاس ٹینجیبل فکسڈ ایسٹ ہیں، ہمارے پاس انٹینجیبل فکسڈ ایسٹ ہیں، تو ان کے بارے میں ہم آگے جا کے مزید بات کریں گے. بٹ فار دا ٹائم بینگ بیلنس شیٹ ریفلیکٹ کرتی ہے کہ وٹ فرم اونس، جس کو ہم کہتے ہیں ایسٹس. دین کہ ان فرمز کو اون کرنے کے لیے فرم نے فنڈز کہاں سے لیے، ہم اس کو کہتے ہیں واٹ فرم اوز. اب فرم ہمارے ایک لیگل پرسن ہے جسٹ لائک این انڈیویجول، اس لیے اس کی اونرشپ از ریفلیکٹڈ بائی آل دوز ایسٹس، اور اس کی جو لائبلٹیز ہیں یا کنٹریبیوشن کے سورسز ہیں، کہاں سے فنڈ آئے ہیں، اس میں ہمارے پاس ہیں اونرز اکویٹی اینڈ دی ڈیٹ اور دی کریڈیٹرز. تو ان سمپل ورڈز ہماری بیلنس شیٹ از این اکاؤنٹنگ اینٹی وچ وی کین رائٹ جسٹ ایز کہ ایسٹس آر اپروکسیمیٹلی ایکول ٹو لائبلٹیز پلس اسٹاک ہولڈرز اکویٹی. جب بات کرتے ہیں کہ بیلنس شیٹ، تو بیلنس شیٹ آلویز بیلنسز. وائی از دیٹ سو؟ کہ ہمارے پاس جو ایسٹس ہوتے ہیں فکسڈ اینڈ کرنٹ ٹوٹل ایسٹس، ان میں سے جو ہمیں فنڈس پرووائڈ کیے ہیں کریڈیٹرز سے، اگر ہم ان کو مائنس کر دیں تو وی کم اپ ود دی اونرز اکویٹی. ہماری اونرز اکویٹی جو ہے ہمیشہ ایک بیلنسنگ فیکٹر ہوتی ہے، اس لیے ہماری بیلنس شیٹ آلویز بیلنسز، کیونکہ ریزیڈول جو ہے دیٹ گوز ٹو دی اونرز. جب ہم نے بیلنس شیٹ کو اینالائز کرنا ہے تو اس سلسلے میں
if we look at this particular slide, تو اس سلائڈ پہ وی ہیو ٹو کمپونیٹس. ون از دی ٹوٹل ویلو آف دی ایسٹس فار دی فرم اینڈ دین ٹوٹل فرم ویلو ٹو دی انویسٹرس. ٹوٹل ایسٹس میں ایز آئی آلریڈی سیڈ کہ ہمارے پاس دو کمپونیٹ ہے. کرنٹ ایسٹس, یہ وہ ایسٹس ہیں جن کی لائف جو ہے دیٹ از فار لیس دین 12 months اور 1 year. دوسری طرف ہمارے پاس فکسڈ ایسٹ آتے ہیں جن کی سروسز جو ہیں دے آر یوزڈ بائی دی فرم فار مور دین 1 year. لیکن اس کے اندر بھی ہمارے پاس دو کیٹیگریز ہیں. ایک ہے ٹینجیبل فکسڈ ایسٹ جو کہ ہماری بلڈنگ, پلانٹ, اکوپمنٹ, دے آر ٹینجیبل فکسڈ ایسٹ جن کا بینیفٹ فرم پہ ایکریو ہوتا ہے فار اے لانگر پیریڈ آف ٹائم. دوسرا ہمارے پاس ہے انٹینجیبل ایسٹس. انٹینجیبل ایسٹس میں ہمارے پاس ٹریڈ مارک, پیٹنٹ رائٹس, یہ سارے جو ہیں انٹینجیبل ایسٹس ہیں جن کا بینیفٹ اوور اے لانگر پیریڈ آف ٹائم فرم ارن کرتی ہے. دوسری طرف آتا ہے دی ویلیو آف دی فرم ٹو دی انویسٹرز. جب ہم بات کرتے ہیں انویسٹرز کے تو دیر آر 2 groups آف انویسٹرز. ایک ہے ہمارے پاس کریڈیٹرز اور دوسرے ہیں ہمارے پاس دی اکویٹی ہولڈرز. کریڈیٹرز جو ہیں دو طرح کے ہیں, کرنٹ لائبلٹیز اینڈ دی لانگ ٹرم ڈیٹ. کرنٹ لائبلٹیز میں ہمارے شارٹ ٹرم ڈیٹ آتے ہیں جو کہ میچیور ہوتے ہیں ود ان 1 year. لانگ ٹرم ڈیٹ میں ہمارے پاس لانگر پیریڈ آف ٹائم کے لیے لون لیا ہوا ہے فرم نے. اونرز اکویٹی ہمیشہ لانگ ٹرم کنٹریبیوشن بٹ دی ریزیجول کلیمنٹ. تو یہ ہے ہمارے پاس اوور آل اسنیپ شاٹ آف دی بیلنس شیٹ. جب ہم بیلنس شیٹ کو اینالائز کرتے ہیں تو ہمیں 2-3 چیزوں کو خاص طور پہ دیکھنا ہوتا ہے. ایک ہے ہمارے پاس کانسیپٹ آف دی نیٹ ورکنگ کیپٹل. نیٹ ورکنگ کیپٹل بیسیکلی از دی ڈفرنس بٹوین کرنٹ ایسٹس اینڈ دی کرنٹ لائبلٹی. ایک سال کے دوران فرم کے پاس جو ایسٹس کنزیوم ہو جانے ہیں دے آر نون ایز دی کرنٹ ایسٹس, اور اس میں ہم لیتے ہیں کیش, مارکیٹیبل سیکورٹیز, اکاؤنٹ ریسیویبلس, انوینٹریز. دوسری طرف آتی ہیں ہمارے پاس کرنٹ لائبلٹیز. کرنٹ لائبلٹیز میں ہم کیا لیتے ہیں, اکاؤنٹس پے ایبل کہ جو ہم نے کریڈٹ پہ سیل کی ہوئی ہیں اور جو ہم نے کریڈٹ پہ پرچیزز کی ہوئی ہیں. جو کریڈٹ پہ سیل کی ہے وہ اکاؤنٹ ریسیویبل ہے, وہ کرنٹ ایسٹس ہے. جو کریڈٹ پہ ہم نے پرچیزز کی ہوئی ہیں وہ اکاؤنٹس پے ایبل ہے اور وہ ہماری کرنٹ لائبلٹی ہے. اس کے علاوہ کوئی شارٹ ٹرم لون لیے ہوئے ہیں, کوئی ویجز پے ایبل ہے. سو دے آر آل کرنٹ لائبلٹیز وچ آر ڈیو فار اے فرم ود ان 1 اکاؤنٹنگ سائیکل وچ نارملی از آف 1 year. اس کو مزید دیکھنے کے لیے وی وڈ لائک ٹو look at the net working capital. So اس slide پہ we are saying net working capital is equal to current assets minus the current liabilities. So if our net working capital is positive, what does it reflect? It says کہ ہمارے current assets are more than current liabilities, کہ firm is more liquid. Net working capital basically reflects the liquidity of the firm. اور اگر ہمارے پاس net working capital is negative تو اٹ مینس کہ ہمارے پاس کرنٹ لائبلٹیز آر مور دین دی کرنٹ ایسٹس. اس لیے فنڈ نیڈس ٹو ارینج فار سرٹن شارٹ ٹرم فنڈ ان آرڈر ٹو فل اپ دی گیپ. اینڈ فائنلی اگر ہمارے پاس کرنٹ ایسٹس آر ایگزیکٹلی اکول ٹو کرنٹ لائبلٹیز سو فرم از بریک ایٹ دی بریک ایون ایز فار ایز دی liquidity is concerned. For the healthy firm normally what happens is کہ ہمارا نیٹ ورکنگ کیپٹل جو ہے it keeps on growing as the firm grows. اگر بیلنس شیٹ کے پرسپیکٹو میں ہم نے نیٹ ورکنگ کیپٹل کو دیکھنا ہو تو we can show it with the help of this particular slide here کہ نیٹ ورکنگ کیپٹل انویسٹمنٹ ڈیسیژن. اس میں ہمارے پاس بیلنس شیٹ ہے. we have the current assets on the one side and followed by the fixed assets. Within fixed assets, we have two categories. One is the tangible fixed asset, plant, machinery, equipment. Intangible is fixed asset, and they reflect what? They reflect the copyright, patents, trademark. On the other side, we have the current liabilities, which reflect the short-term loan. We have the long-term debt, and we have the shareholders' equity. Net working capital basically reflects how much short-term cash flow does a company need to pay its bill. The bottom line is the break even کہ کتنے شارٹ ٹرم فنڈس چاہیے ٹو میٹ دی شارٹ ٹرم لائبلٹی از دی پوائنٹ ویئر آر نیٹ ورکنگ کیپٹل از اکول ٹو 0. If
we have net working capital in the form of a negative number, it reflects low liquidity or alarming liquidity for the firm. What it means here is کہ اگر ہمارے short term creditors جو ہیں they ask for their money back, the firm doesn't have sufficient funds available to meet their obligation to pay them back. So normally for the healthy firms, if the net working capital is positive, that reflects a higher liquidity for the firm. اب اسی سلسلے میں جب ہم بیلنس شیٹ ہی کو ڈسکس کر رہے ہیں, لیٹس لک ایٹ ہاؤ کین وی بلڈ اے بیلنس شیٹ. سو بلڈنگ دی بیلنس شیٹ, اس کے لیے ہم ایک چھوٹی سی ایگزامپل لیتے ہیں اور اس کی مدد سے, اس ایگزامپل کی مدد سے وی ول ٹرائی ٹو کنسٹرکٹ اے ویری سمپل بیلنس شیٹ. سو فار دیٹ میٹر وی ہیو ٹو گو ٹو دس پرٹیکولر سلائڈ ہیئر. اور اس سلائڈ میں وی ہیو ٹیکن این ایگزامپل آف اے فرم. The firm has current assets of $100, net fixed assets of $500, short-term debt of $70 and the long-term debt of $200. اب جیسے کہ ہم نے کہا کہ ہماری جو بیلنس شیٹ ہے that is an accounting entity, جس میں ہمارے پاس assets are equal to liabilities plus owner's equity. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی کہا کہ ہماری owner's equity جو ہے that is a residual claim. Assets minus the liabilities is equal to owner's equity. تو اس پرٹیکولر ایگزامپل میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ٹوٹل ایسٹس آر کرنٹ ایسٹس پلس دی نیٹ فکسڈ ایسٹس. سو وی ہیو 100 کرنٹ ایسٹس, 500 فکسڈ ایسٹس, ٹوٹل ایسٹس آر 600. The total liabilities consist of the short term and the long term liabilities. Short term liabilities 70, long term debt of 200, total is 270. So we need to figure out the shareholders equity, and we said since it is the balancing factor, so total assets minus the total liability is the shareholders equity. So 600 minus 270 is equal to $330 for the owner's equity. Now if we have to construct the balance sheet from this given information, the balance sheet is going to look something like this. Assets pe we will write down the current assets $100, net fixed assets 500 and the total assets are 600. On the other side we have the liabilities and the owner's equity. Current liabilities 70, long term debt 200 and shareholders equity as we have calculated 330. Total liabilities and the shareholders equity is 600. So both the figures are matching. So the balance sheet is in balance. To further discuss the balance sheet, let's take an example of a balance sheet for hypothetical company. اور اس کمپنی کو ہم کہہ رہے ہیں XYZ کارپوریشن. اب اس XYZ کارپوریشن کی جو ہمارے پاس بیلنس شیٹ ہے, we have taken it for the 2 time period. Year 2000 X1 and year 2000 X2. Year 2000 X1 میں we have listed down the current assets followed by the fixed assets, and then on the other side we have the liabilities starting with the short term liability, long term debt and the owner's equity. Overall total assets for the year 2000 X1 1742. Total liabilities and the owner's equity, they are also 1742. But then for the next year our total assets have increased to 1879, and of course our total liabilities and the owner's equity, they are also risen to the level of 1879. ان دونوں کا جو ڈفرنس ہے between the balance in the year 2000 X1 and the balance year 2000 X2 is reflecting the growth of the company. اور اس کو جب ہم جا کے آگے انکم اسٹیٹمنٹ میں دیکھیں گے کہ جو فرم نے ارننگ کی ہے وہ ایدر اسٹاک ہولڈرس کو ہم ڈسٹریبیوٹ کر دیتے ہیں ان دا فارم آف دی ڈیویڈنڈ, اور اس کا کچھ پورشن جو ہے فرم ریٹین کر لیتی ہے. تو وہ ریٹین ارننگ جب ہم اونرز اکویٹی میں ایڈ اپ کرتے ہیں تو ہمارا ٹوٹل اونرز اکویٹی اینڈ لائبلٹیز ہیز انکریز, اور اس مزید انکم کی وجہ سے آف کورس ہمارے ٹوٹل لیول آف ایسٹس بھی بڑھ گیا. اب اس بیلنس شیٹ کو اگر ہم کیئرفلی دیکھیں تو اس میں سرٹن
प्रिंसिपल्स जो हैं वो फॉलो किए गए हैं whenever we are preparing a balance sheet. सबसे पहला प्रिंसिपल ये है कि हमारे एसेट्स जो हैं they are always recorded on the basis of their liquidity. हम सबसे पहले लीस्ट लिक्विड एसेट लिखते हैं और उसके बाद जो है लीस्ट इलिक्विड एसेट पे फाइनली जाते हैं. जो हमारा मैक्सिमम लिक्विड एसेट है दैट इज द कैश. तो हम सबसे पहले लिख रहे हैं कैश एंड इक्विवेलेंट, उसके बाद वी आर गोइंग टू द अकाउंट्स रिसीवेबल्स, इन्वेंट्रीज. तो करंट एसेट्स में जो सबसे कम लिक्विड एसेट है वो इन्वेंट्री है कि उसको अगर हमने जाके कन्वर्ट करना हो कैश में, बेचना हो मार्केट प्लेस में, तो हमें ज़्यादा टाइम लगता है. और उसके साथ साथ जब हम बात करते हैं फिक्स्ड एसेट्स की, तो फिक्स्ड एसेट में हम देखें प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, फिर हमने उसमें से डेप्रिसिएशन माइनस की एंड वी कम अप विद द नेट प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, एंड फाइनली हम इंटेंजिबल एसेट्स को सबसे एंड पे लिखते हैं. दूसरी तरफ जब हम लायबिलिटी साइड पे आते हैं तो हम शॉर्ट टर्म लोन सबसे पहले लिखते हैं जिसमें हम कह रहे हैं करंट लायबिलिटीज. तो उसमें हमारे पास सबसे पहले आता है अकाउंट्स पेएबल, नोट्स पेएबल, एक्रूड एक्सपेंसेस. फिर हमारे पास लॉन्ग टर्म लायबिलिटी है जिसमें हमारे पास है डेफर्ड टैक्सेस एंड दी लॉन्ग टर्म डेट. स्टॉक होल्डर्स इक्विटी में प्रेफर्ड स्टॉक हमेशा हम पहले लिखते हैं और फिर उसके बाद हम लिखते हैं कॉमन स्टॉक, और उसके अंदर हम एड अप करते हैं एक्यूमुलेटेड रिटेन अर्निंग. अब हमारा जो एक्यूमुलेटेड रिटेन अर्निंग का कॉलम है, अगर हम देखें द डिफरेंस बिटवीन 390 एंड 347 इज एग्जैक्टली इक्वल टू और अप्रॉक्सीमेटली इज सपोर्टिंग हमारा ये जो टोटल इक्विटीज एंड लायबिलिटीज में चेंज आई है. तो ये हमारी स्नैपशॉट ऑफ अ फर्म ऑन अ पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम. अब हमने इसी बैलेंस शीट को एनालाइज करना है, लेकिन जब हम बैलेंस शीट का एनालिसिस करते हैं तो हमें नॉर्मली 3 चीज़ों को मद्देनज़र रखना होता है. सबसे पहले है अकाउंटिंग लिक्विडिटी, और इनको आगे जाके हम 1 बाय 1 डिटेल में डिस्कस करेंगे, पर पहला इशू है हमारा अकाउंटिंग लिक्विडिटी का. उसके बाद दूसरा इशू है हमारे पास डेट वर्सेस इक्विटी, और तीसरा है हमारे पास वैल्यू of the assets which is the market values versus the book value. तो हम शुरू करते हैं पहले इशू से जो है हमारा अकाउंटिंग लिक्विडिटी का. आपको याद होगा कि जब हमने इंट्रोडक्शन टू द बिजनेस फाइनेंस की बात की थी तो हमने ये कहा था कि वन ऑफ द क्वेश्चन जो एक फाइनेंशियल मैनेजर ने आंसर करना होता है वो ये है कि हाउ वेल मैनेजर मैनेजेस द शॉर्ट टर्म एसेट्स ऑफ द फर्म. अब उस शॉर्ट टर्म एसेट्स के साथ साथ हम ये शॉर्ट टर्म लायबिलिटीज को भी जब मैनेजमेंट में ले आते हैं तो वी आर बेसिकली टॉकिंग अबाउट द अकाउंटिंग लिक्विडिटी. और जब लिक्विडिटी को इन डेप्थ हम एनालाइज करना चाहते हैं तो देयर आर 2 एलिमेंट्स. वन इज कि टाइम पीरियड जिसमें हमारे एसेट्स जो हैं वो कन्वर्ट हो सकते हैं कैश में. जितना टाइम पीरियड कम होगा उतना ही वो एसेट ज़्यादा लिक्विड होगा. जितना टाइम पीरियड ज़्यादा लगेगा एसेट लेस लिक्विड होगा. लेकिन उसके साथ साथ एक और चीज़ भी लिक्विडिटी के एनालिसिस में शामिल हो जाती है, वो ये है कि किस वैल्यू पे वो एसेट सेल होगा मार्केट प्लेस में. फॉर एग्जांपल अगर हमने एक एसेट खरीदा था $100 का, लेकिन जब मार्केट में हम बेचने जा रहे हैं तो वो $80 का बिका, तो उसकी वैल्यू में भी फर्क आ गया, कमी आ गई. तो लिक्विडिटी जो है दैट इज डिपेंडेंट ऑन 2 थिंग्स. एक है हमारा टाइम पीरियड जिसमें वो एसेट कन्वर्ट हो जाएगा कैश में, और दूसरा ये है कि उसकी वैल्यू में कितना इजाफा या कमी होगी. तो जब हम बात करते हैं लिक्विडिटी की तो इट रेफर्स टू द ईज एंड क्विकनेस विद विच एसेट्स कैन बी कन्वर्टेड टू कैश. करंट एसेट्स आर द मोस्ट लिक्विड एसेट्स. जब हम फिक्स्ड एसेट्स की बात करते हैं तो फिक्स एसेट्स में प्लांट इक्विपमेंट एंड मशीनरी, बट उसके साथ साथ हमारे पास इंटेंजिबल एसेट्स आर आल्सो कैटेगराइज्ड एज द फिक्स्ड एसेट्स. अगर हमारी फर्म जो है वो ज़्यादा लिक्विड हो तो फर्म अपनी शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशंस जो है वो बहुत कंफर्टेबली फुलफिल कर सकती है. लेकिन इसके साथ साथ अगर हमारे फिक्स शॉर्ट टर्म एसेट्स की बात करते हैं और हम कहते हैं कि इट प्रोवाइड्स अ क्वेश्चन फॉर द लिक्विडिटी ऑफ द फर्म, लेकिन इसके साथ साथ उसकी कुछ हिडन कॉस्ट भी होती हैं कि अगर हम अपने
करंट एसेट्स को ज्यादा रखना चाहेंगे तो उसकी एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, और वो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ये है कि अगर हमने वही फंड्स कहीं और इन्वेस्ट किए होते तो उनके ऊपर जो रिटर्न हम अर्न करते तो दैट इज एन अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ द लिक्विडिटी ऑफ पर्टिकुलर फर्म। तो इसलिए हम कहते ज़रूर हैं कि हमारे पास फर्म जो है उसकी लिक्विडिटी ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हाई लिक्विडिटी जो है दैट हैज़ द हिडन कॉस्ट, एंड द हिडन कॉस्ट इज कि हम जो रिटर्न मिस आउट करते हैं, जो हम फॉरगो करते हैं इन ऑर्डर टू हैव मोर लिक्विडिटी। अब इस सिलसिले में अगर हम इसी XYZ कॉरपोरेशन की बैलेंस शीट को देखें दोबारा, सो द बैलेंस शीट इज इन फ्रंट ऑफ अस। इसमें हमारे पास अगर उसका करंट या शॉर्ट टर्म साइड ऑफ द बैलेंस शीट देखें तो वी हैव टोटल करंट एसेट 761 फॉर द ईयर 2000 X2 एंड 707 फॉर द ईयर 2000 X1। दूसरी तरफ ईयर 2000 X2 में हमारे पास करंट लायबिलिटीज आर 486 और 2000 X1 में करंट लायबिलिटीज आर 455। नेट वर्किंग कैपिटल जो है दैट रिफ्लेक्ट्स द लिक्विडिटी ऑफ द फर्म। अ पॉजिटिव नंबर गिव्स अस द फर्म हैज अकाउंटिंग लिक्विडिटी, नेगेटिव नंबर टेल्स अस देयर इज अ शॉर्टेज ऑफ द लिक्विडिटी। तो अगर हम कैलकुलेट करें नेट वर्किंग कैपिटल फॉर दिस पर्टिकुलर फर्म तो ईयर 2000 X2 में हमारे पास एसेट्स कितने हैं? वी हैव द करंट एसेट्स ऑफ 761 मिलियन, करंट लायबिलिटीज आर 486 मिलियन। सो 761 million minus 486 million, 275 million is the net working capital for the year 2000 X2. प्रीवियस ईयर में जो कि 2000 X1 था उसमें हमारे पास करंट एसेट्स आर 707, करंट लायबिलिटीज आर 455. So net working capital is 707 minus 455 is equal to 252 million. तो ये 2000 X1 में हमारे पास नेट वर्किंग कैपिटल था 252, 2000 X2 में था 275। तो हमारा जो नेट वर्किंग कैपिटल था ड्यूरिंग द पीरियड 2000 X1 टू 2000 X2 23 मिलियन से बढ़ गया, और वो 23 मिलियन का इजाफा जो है दैट इज रिफ्लेक्टिंग एन इंक्रीज इन द लिक्विडिटी ऑफ द फर्म। अब दूसरा जो बेसिक हमारा कंसिडरेशन है जब हम बैलेंस शीट को एनालाइज कर रहे हैं दैट इज ऑफ डेट वर्सेस द इक्विडिटी। डेट जो है हमारा दैट रिफ्लेक्ट्स द क्रेडिटर्स इंटरेस्ट इन द बिजनेस, और इक्विटी जो है दैट रिफ्लेक्ट्स द कंट्रीब्यूशन ऑफ द ओनर्स इन द फर्म। इन सिंपल वर्ड्स जो कि हमने पहले भी कहा कि डेट वर्सेस इक्विटी रिफ्लेक्ट्स कि कैपिटल स्ट्रक्चर ऑफ द फर्म जो है वो क्या है। अब कैपिटल स्ट्रक्चर जो है फर्म का वो इस तरह से होना चाहिए कि फर्म के पास दो सोर्सेज ऑफ फंड्स हैं, एक है हमारे पास डेट का, दूसरा है ओनर्स का। डेट के सर्टेन एडवांटेजेस हैं, हमारे इक्विटी के सर्टेन एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस हैं। जब फर्म जो है वो डेट लेती है और ज़्यादा लेती है तो वी से कि कंट्रीब्यूशन ऑफ द क्रेडिटर्स जो है वो रिफ्लेक्ट करता है फाइनेंशियल लेवरेज ऑफ द फर्म। अब इस फाइनेंशियल लेवरेज के पीछे क्या स्ट्रैटेजी है कि जो हमारा डेट है नॉर्मली उसमें एक बेनिफिट ये होता है कि जब हम इनकम स्टेटमेंट बनाते हैं तो डेट के ऊपर जो इंटरेस्ट हम पे करते हैं वो डिडक्ट हो जाता है एज एन एक्सपेंस, जिसकी वजह से हमारे नेट प्रॉफिट ज़्यादा हो जाते हैं। लेकिन जब हम ओनर्स इक्विटी को डिविडेंड देते हैं वो टैक्स पे करने के बाद देते हैं, इसलिए डिविडेंड की वजह से हमें नेट प्रॉफिट में कोई चेंज नहीं आता, बल्कि वो नेट प्रॉफिट की डिस्ट्रीब्यूशन है। इसलिए फर्म का जो कैपिटल स्ट्रक्चर है उसको इस तरह फॉर्मुलेट करते हैं कि हमारे पास एक बैलेंस आ जाए बिटवीन दी डेट एंड दी इक्विटी। अब जो हमारे शेयर होल्डर्स की इक्विटी है हमेशा दैट इज द रेजिजुअल क्लेमेंट। जैसे कि पहले भी हमने कहा कि शेयर होल्डर्स इक्विटी इज इक्वल टू एसेट्स माइनस द लायबिलिटीज। अब यूज ऑफ द डेट इन द फर्म कैपिटल स्ट्रक्चर इज कॉल्ड एज द फाइनेंशियल लेवरेज।
जितना हम डेट ज़्यादा यूज़ करेंगे टू फाइनेंस द एसेट्स ऑफ द फर्म, दैट विल रिफ्लेक्ट द हायर लेवल ऑफ द फाइनेंशियल लेवरेज. अब डेट जो है हमारा, दैट इज वर्किंग एज अ लिवर इन द सेंस दैट कि हमारे जो प्रॉफिट एंड लॉसेस है उसकी वजह से मैग्नीफाई हो जाते हैं. एक तरफ तो डेट की वजह से हमारे पास एक्सपेंस ज़्यादा होने की वजह से प्रॉफिट ज़्यादा हो जाते हैं, बट दूसरी तरफ अगर हमारे पास लॉसेस होंगे तो लॉसेस ऑफ द फर्म्स भी ज़्यादा हो जाएंगे, क्योंकि वो इंटरेस्ट पेमेंट जो है, फिक्स्ड इंटरेस्ट पेमेंट वी हैव टू मेक, चाहे हमारी अर्निंग ज़्यादा है जाके हमारी अर्निंग्स जो हैं वो कम है. फिर बैलेंस शीट के एनालिसिस में ही हमारे पास जो थर्ड एरिया है जिसको हमें हमेशा अपने जहन में रखना चाहिए व्हेन वी आर एनालाइजिंग द बैलेंस शीट, दैट इज मार्केट वैल्यू वर्सेस द बुक वैल्यू. और इसी को हम वैल्यू वर्सेस कॉस्ट की सेंस में भी बात करते हैं. हमारी वैल्यू क्या है कि जो एसेट्स की वैल्यू रिपोर्टेड ऑन द बैलेंस शीट जो है, दैट इज द बुक वैल्यू. और वो ये होता है कि जो हम एसेट परचेज करते हैं उसकी हिस्टोरिकल कॉस्ट पे यानी परचेज प्राइस पे उसको रिकॉर्ड कर लेते हैं. लेकिन दूसरी तरफ हमारे पास कॉन्सेप्ट है मार्केट वैल्यू का. अब मार्केट वैल्यू क्या होती है कि अगर हम उन एसेट्स को इस वक्त मार्केट में बेचना चाहें तो हमें जो अमाउंट मिलेगी दैट विल बी नोन एज द मार्केट वैल्यू. जब करंट एसेट्स की बात करते हैं तो करंट एसेट्स की मार्केट वैल्यू और बुक वैल्यू में ज़्यादा फर्क नहीं होता. व्हाई नॉट? क्योंकि हमारे करंट एसेट्स की जो लाइफ है दैट इज़ वेरी शॉर्ट. थोड़े टाइम पीरियड में यानी विद इन 12 मंथ्स जो है वो ख़त्म हो जाते हैं. लेकिन जब हम फिक्स्ड एसेट्स की बात करते हैं तो फिक्स्ड एसेट की बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू में बहुत फ़र्क होता है. अकाउंटिंग वैल्यू और द बुक वैल्यू और हिस्टोरिकल कॉस्ट, हम तीनों टर्म्स यूज़ करते हैं अपने फिक्स्ड एसेट्स को रिपोर्ट करने के लिए ऑन द बैलेंस शीट. देखिए, उन्हीं फिक्स्ड एसेट्स को नॉर्मली अगर हम मार्केट में बेचना चाहें तो कॉस्ट से कहीं हायर प्राइस पे बेच सकते हैं. तो इसलिए जब हम देखते हैं फिक्स्ड एसेट्स को तो ट्रू सेंस में जो फाइनेंशियल मैनेजर है उसको फोकस करना चाहिए ऑन द मार्केट वैल्यूज. दूसरी तरफ जब लोन की बात करते हैं तो लोन नॉर्मली जो है उसकी बुक एंड मार्केट वैल्यू इज सिमिलर, लेकिन इक्विटी की जो मार्केट वैल्यू है दैट डिफर्स फ्रॉम द बुक वैल्यू. बुक वैल्यू में हिस्टोरिकल कॉस्ट पे एज एंड व्हेन एसेट्स आर इशूड हमने लिखे होते हैं. जो इक्विटी हमने बेची, जो शेयर्स हमने बेचे, जिस प्राइस पे बेचे, दे आर रिपोर्टेड एट दैट प्राइस इन द बैलेंस शीट. लेकिन जब मार्केट में हम शेयर की प्राइस देखते हैं तो दैट कीप्स ऑन फ्लक्चुएटिंग. तो ओनर्स इक्विटी के कॉन्टेक्स्ट में भी हमारी बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू जो है वो डिफरेंट होती है. और हमारा जो एक फाइनेंशियल मैनेजर है, व्हाइल मेकिंग द फाइनेंशियल डिसीजन, उसको जो है वो बुक वैल्यू पे कंसंट्रेट नहीं करना चाहिए, रादर ही शुड बी फोकसिंग मोर ऑन द मार्केट वैल्यूज. अब इसी कॉन्सेप्ट ऑफ द मार्केट वैल्यू और बुक वैल्यू को क्लैरिफाई करने के लिए हम एक छोटी सी सिंपल एग्जांपल लेते हैं. वी आर टॉकिंग अबाउट अ कॉर्पोरेशन नोन एज द के कॉर्पोरेशन. तो इसका डेटा सेट जो है दैट इज रिफ्लेक्टेड ऑन दिस पर्टिकुलर स्लाइड हियर. के कॉर्पोरेशन हैज फिक्स्ड एसेट्स विद अ बुक वैल्यू ऑफ 700, यानी बुक्स के ऊपर जो उसकी वैल्यू इस वक्त है दैट इज 700. लेकिन अगर मार्केट प्लेस में वो इन्हीं एसेट्स को बेचना चाहते हैं तो दैट वैल्यू इज 1000 के मार्केट में वो एसेट जो है 1000 में बिकेंगे. सो एन अप्रेज्ड मार्केट वैल्यू ऑफ 1000. नेट वर्किंग कैपिटल इज 400 ऑन द बुक्स, but approximately 600 would be realized if the current assets are sold in the marketplace. The K has $500 in the long-term debt, both book as well as the market value. Now we have to calculate what is the book value of the equity and what is the market value of the equity. अब इसको हमने कैलकुलेट किया है on this particular slide. सबसे पहले तो ये है कि हमारे पास जो प्रिंसिपल है वो क्या होगा. The principle is कि हमारी owner's equity is the residual thing. So assets minus the liability is the owner's equity. So keeping in mind the previous data set, तो क्या है हमारे पास assets, net working capital book value is 400. Net fixed asset की book value क्या है
700. Total book value is 1,100. On the other side of the balance sheet, long-term debt book value is 500. Shareholders' equity is what? 1,100 minus 500 is 600. Both the sides are balancing with the book value of 1,100 and the 1,100. Then we are talking about the market value. Net working capital 600, net fixed asset 1,000. So the total is 1,600 market value for the assets. Long-term debt at market is 500. Therefore, the shareholders' equity is 1,600 minus 500, 1,100. And the total market value is 1,600. So the difference between the two is reflecting the increase in market value, but the book value basically is whatever has been recorded on the balance sheet. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. اس سے پہلے کہ میں آج کا لیکچر جو ہے وہ ختم کروں, آئی ووڈ لائک ٹو سمرائز کہ ہم نے آج کے لیکچر میں کیا کیا ٹاپکس جو ہیں وہ کور کیے ہیں. تو آج کے لیکچر میں ہم نے فوکس کیا آن دی کارپوریشن ایز اے فارم آف دی بزنس آرگنائزیشن. اس سے پہلے ہم نے ذکر ضرور کیا تھا, ڈسکس بھی کیا تھا سول پروپرائٹرشپ اینڈ پارٹنرشپ پہ, لیکن اب ہم نے فوکس کیا ہے آن دی کارپوریشن. اور اس سلسلے میں ہم نے یہ کہا کہ جب ہم کارپوریشن کو دیکھتے ہیں تو کارپوریشن جو ہے وہ فائنینشیل مارکیٹ سے لون لے سکتی ہے. اور اس سلسلے میں ہم نے بات کی کہ کیا کیا اویلیبل ہے ٹو دی کارپوریشن اور کس کس قسم کی مارکیٹس میں کارپوریشن پارٹیسپیٹ کر سکتی ہے فار ریزنگ کیپٹل. ہم نے بات کی پرائمری مارکیٹ کی اور سیکنڈری مارکیٹ کی. پرائمری مارکیٹ میں ہماری کارپوریشن ڈائریکٹلی جو ہے وہ سیکورٹی سیل کرتی ہے اور کیش فلوز جنریٹ کرتی ہے. سیکنڈری مارکیٹ میں کارپوریشن کی سیکورٹیز جو ہیں انویسٹرز کے درمیان جو ہے وہ ہینڈ چینج کرتی ہیں, اونرشپ چینج ہو جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جب ہم ٹائپس آف دی سیکنڈری مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو ہم نے کہا کہ ایک ہمارے پاس ڈیلرز مارکیٹ ہے اور دوسری ہمارے پاس آکشن مارکیٹ ہے. اس کے بعد ہم نے بات کی کہ جب ہم کسی فرم کی فائنینشیل ہیلتھ کو دیکھنا چاہتے ہیں تو کامنلی یوز فائنینشیل اسٹیٹمنٹس میں ایک ہے ہمارے پاس بیلنس شیٹ اور دوسری ہے ہمارے پاس انکم اسٹیٹمنٹ. تو آج کے لیکچر میں ہم نے صرف کور کیا بیلنس شیٹ کو. اگلے لیکچر میں انشاءاللہ وی ول موو ٹوورڈز دی انکم اسٹیٹمنٹ اور بیلنس شیٹ کو ڈسکس کرتے ہوئے انالائز کرتے ہوئے جن 3 ایریاز کو ہم نے کور اپ کیا وہ ہے ایک اکاؤنٹنگ لیکوڈیٹی کا, اس سلسلے میں ہم نے بات کی نیٹ ورکنگ کیپٹل کی. دوسرا تھا ہمارا ڈیٹ ورسز ایکوٹی کا جو کہ کیپٹل اسٹرکچر کے بارے میں ہم نے بات کی. اینڈ فائنلی ہم نے مارکیٹ ویلیو اور بک ویلیو کے درمیان آپس میں کیا فرق ہے اور فائنینشیل مینیجر کو جو ہے وہ کس چیز پہ فوکس کرنا چاہیے. دیٹ از آلویز دی مارکیٹ ویلیو. موسٹ آف دی ٹائم اٹ شوڈ بی دی مارکیٹ ویلیو. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. اگلے لیکچر میں انشاءاللہ ہم کارپوریشن ہی پہ فوکس کرتے ہوئے اس کی دوسری فائنینشیل اسٹیٹمنٹ جو کہ انکم اسٹیٹمنٹ ہے اس کے بارے میں بات کریں گے. گورنمنٹ کا رول ان دا فارم آف دی ٹیکسز بات کریں گے اینڈ دین وی ول فوکس آن دی فنڈس اور دی کیش فلوز. تو آج کے لیے ڈاکٹر عدالت کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.